शख्सियत का कत्ल होगा, हमारे लिए हमारे रहबर का कत्ल, हमारे लिए हमारे दीन का कत्ल है। तेरा कुछ कुछ हुसैन है, हमारा सब कुछ ही हुसैन। चले, अगर फाइल खुली गई है तो अब खुले। आगाज हुआ उधर से, जवाब आएगा इधर से। बड़े मुहज्जब अंदाज से, जैसे मुहज्जब कौमें सुनती हैं वैसे समात कीजिएगा। अगर मेरी तरफ से कोई लचक हो तो फिर आपको इजाजत। आए देखते हैं कि कत्ल हुसैन की वजूहात क्या थी। आओ कत्ल हुसैन की फाइल खोलो, पहला सफा निकालो। सिर्फ हमें इतना बताओ, ये कत्ल हुआ क्यों था। एक बात मेरी कौम याद रखे, इल्म मुनाजरा का असूल है कि हमेशा शाइस्तगी को अपने जुबान में रखना है और दलील दुश्मन के घर से लेके आनी है। हमें फख्र है, हम वकालत करते करते मारे जाएंगे, कोई और आ जाएगा। उसे मारोगे फिर कोई और आ जाएगा, उसे मारोगे फिर कोई और आ जाएगा। इस मजहब की वकालत खत्म नहीं होगी। आप सिर्फ हमें इतना बताएं, ये कत्ल हुआ क्यों था, क्यों में ही तुमने फंस जाना है। कभी आपने कमरा अदालत में बहस होती देखी हो ना जी? तो मेरी तो जिंदगी गुजर गई अदालतों में। कमरा अदालत में बहस होते होते बाज औकात वकील जो होता है वो ऐसा सवाल करता है कि वो दूसरा मुखालिफ वकील उसी सवाल में ही अपने ही दावे की रद्द कर देता है। ऐसा ले जी, मैं करने लगा हूं कत्ल हुसैन की वकालत। मैंने पहला सवाल दुनिया की अदालतों के सामने रख दिया, हमें बताओ ये कत्ल क्यों हुआ। बस ये कत्ल जगीर की वजह से था, जायदाद की वजह से था, हुकूमत का मुतालिबा था? नहीं। अब हमने जब तारीख से पूछा तो अब हमें सारी तारीखों ने मुत्फिक का तौर पे एक जवाब दिया, ये कत्ल हुआ इनकार बैयत की वजह से। ये बैयत किसने मांगी थी? तारीख ने कहा यजीद ने। इनकार किसने किया था? हुसैन ने। अब मेरा हाथ है ये मुअर्रख के गिरेबान में, ये मेरी आंखें हैं तारीख की आंखों में। अब मेरा सवाल है, तू हमें सिर्फ इतना बता कि इन दोनों में से हक पे कौन था? वो कहेगा हुसैन। इसका मतलब हुसैन ने सही किया, बैयत नहीं करनी चाहिए थी। तारीख ने नहीं करनी चाहिए थी। यजीद ने गलत किया जी, यजीद ने गलत किया। फिर इसका मतलब तू मान गया ना, जो मासूम से बैयत मांगे वो यजीद होता है। इसका मतलब है कि तूने तस्लीम कर लिया जो भी मासूम से वो गलत होता है। और फिर मेरे बादशाह को भी पता था कि मेरे नौकरों ने करनी है वकालत। मेरे शहनशाह ने भी 26 रजब को जुमला ही ऐसा कह दिया था। मेरे मालिक ने कहा वलीद यजीद को कह दे मुझ जैसा मुझ जैसा तुझ जैसे की बैयत नहीं करता। मौला हुसैन ने ये नहीं कहा कि मैं तेरी बैयत नहीं करूंगा, मुझ जैसा तुझ जैसे की। इसका मतलब हुसैन भी अकेला नहीं, हुसैन भी कई और है, अकेला यजीद भी नहीं, यजीद भी कई और है। हुसैन ने कहा मुझ जैसा तुझ जैसे की बैयत नहीं करेगा। उसका फिर हुसैन ने कहा नहीं। फलसफा करबला सुनना जरा, आज राज सुनना करबला का। इमाम हुसैन ने 26 रजब को तन्हा हुसैन, हाशमी सारे बाहर हैं, अकेले हुसैन दुश्मन के दरबार में खड़े हैं। यहां से अब हुसैन हुसैन नहीं रहेगा, अब यहां से एक फलसफा उभरेगा जिसे हुसैनियत कहते हैं। यहां से एक मजहब जन्म लेगा जिसे हुसैनियत कहते हैं। यहां से एक नजरिया वजूद पाएगा जिसे हुसैन कहते हैं।
یہاں سے ایک فکر ابھرے گی جسے حسینی شعور کہتے ہیں. دشمن کا دربار اور حسین نے کہا نہیں. صرف آخر تک بات سننا, آخر تک بات سننا. یا علی, صرف ایک لمحے کے لیے داد نعرے بالکل اپنے پاس رکھنا, صرف تائید کرنا. حسین نے کہا نہیں. ولید نے کہا کیا مطلب؟ حسین نے کہا نہیں کروں گا. وہ نہیں دربار سے باہر نکلی. 72 ساتھیوں نے اس نہیں کا ساتھ دیا. انہوں نے بھی کہا نہیں. یہ نہیں صرف 72 تک رہی, یہ 72 کربلا میں گئے. یزید نے سمجھا کہ 72 مٹ گئے, اب نہیں ہاں میں بدل گئی. لیکن پھر ایک ایسی قوم آ گئی جس میں وہ نہیں اندر وجود میں حصہ بن گئی. اب وہ نہیں رہے ہمارے سینے میں. یہی تو وجہ ہے بندے ہمیں کہتے ہیں ماتم نہ کرو, ہم کہتے ہیں نہیں. جلوس نہ نکالو. لوگ ہمیں کہتے ہیں جلوس نہ نکالو, ہم کہتے ہیں نہیں. شمشیر نہ مارو, نہیں. اور جب یزید سے نہیں ہاں میں نہیں بدلی, میں منبر پہ کہہ رہا ہوں اپنی قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے, ہم ہیں نہیں والے. ہمیں یہ انکار کی طاقت حسین نے بخشی ہے, کیونکہ اس نہیں میں توحید کا راز تھا. اس نے بھی کلمے میں پہلے کہا تھا لا نہیں. وہ نہیں بادشاہ حسین سے وہ لا کی نہیں حسین میں آئی. حسین نے وہ نہیں اپنے نوکروں کو دے دی. آج ہیں ہم انکار والے, ہم ہیں نہیں والے. ہم سے ہاں نہیں ہوتا, ہمیں طاقت کے سامنے جھکا نہیں جاتا, ہم یزید کے سامنے خوف زدہ نہیں ہوتے, ہم تلواروں سے ڈرتے نہیں ہیں, ہم موت سے گھبراتے نہیں ہیں, ہم کفن کربلا سے خرید کے لاتے ہیں, ہم خاک شفا کو چوم کے رکھتے ہیں, ہمیں موت سے گھبراہٹ نہیں ہوتی, اس لیے کہ ہم نہیں کے پیروکار ہیں. دنیا کی کسی عدالت میں حسین کے اس ماتمی کو بلاؤ, جو بھی آج یزید کا دفاع کرنا چاہتا ہے وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے. جن 72 نے حسین کا ساتھ دیا تھا, میں ان 72 کے نام بتاتا ہوں, ان کی عمریں بتاتا ہوں, ان کی ودیتیں بتاتا ہوں, ان کے قبیلے بتاتا ہوں, ان کے قد بتاتا ہوں, ان کی رنگتیں بتاتا ہوں. میں انکار کرنے والے 72 بتاتا ہوں. تو صرف اتنا کر, جن لاکھوں نے یزید کی بیعت کی تھی, تو بتا وہ کون ہے. نہیں والے, ہم ہیں نہیں والے. ہم کہتے ہیں کہ نہیں, وہ 72 والی نہیں اب ہم میں. جنہوں نے انکار کیا ان کے نام لکھے ہوئے ہیں. یہاں آ کے تاریخ کا مورخ گونگا ہو گیا. اس نے انکار کرنے والے 72 دکھا دیے. جن لاکھوں نے بیعت کی تھی وہ کہاں چلے گئے؟ ہم نہیں والے ہیں, ہم تمہیں نہیں والے دکھا دیتے. آپ ہیں ہاں والے. آپ ہمیں بتائیں جنہوں نے یزید کی بیعت کی وہ کون تھے؟ یہودیوں کا خلیفہ تو تھا نہیں. اچھا کیا دھوکہ دے رہے ہو؟ ہم ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہے, ہم بچے ہیں. خود ہی چڑھ کے تخت پہ بیٹھ گیا تھا. کسی نہ کسی نے تو ووٹ دی تھی. اب لاہور میں اگر عقیدے کا قتل ہوتا ہے تو پھر اللہ جانے یہ قوم کب حملے کی. میں جو تمہیں دینے لگا ہوں, یزید آزاد امیدوار نہیں تھا, پارٹی ٹکٹ پہ تھا.